बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि जिसने अमेरिका को हिला कर रख दिया है। जी नाज़रीन, ईरान के तबाहकुन ड्रोन्स यानी ईरान ने अमेरिका के अंदर घुसकर एक नहीं मुतअद्दिद रियासतों के अंदर अटैक कर दिया है, जिसके बाद अमेरिका के होश उड़ चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका को कोई समझ नहीं आ रही आखिर ईरान इतनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का हामिल कैसे हो सकता है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी जंग जो है वो शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, यूक्रेन ने काफ़ी दिन खामोशी के बाद अमेरिका के मिसाइलों से हमला कर दिया है रूस के ऊपर, और रूस के एटमी मिसाइल तैयार हो गए, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने हंगामी मैसेज भेजा है व्लादिमीर पुतिन को। इसकी तमाम तर डिटेल भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप अंदाजा नहीं कर सकते कि ईरान टेक्नोलॉजी के मैदान में कितना आगे बढ़ चुका है। और अब आपको अंदाजा होगा जो खबर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि आखिर ईरान ने क्यों कहा था कि तुमने अपने कार्ड इस्तेमाल कर लिए हैं, अब हमारे कार्ड के इस्तेमाल का इंतजार करो। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अमेरिका जो है और दीगर जो यूरोपीय मुल्क है, इन्होंने नाटो इत्तेहाद बनाकर एक अपने आप को महफूज समझ लिया है। हर मुल्क ने जिसकी थोड़ी सी भी फौज है वो नाटो रुकन बना, और उसके बाद उसने सिर्फ फंडिंग करनी होती है, और ये फौज जहां जहां पे इन्हें खतरात महसूस होते हैं या नहीं भी होते, जहां पे इन्होंने स्ट्रेटेजिक असासे जो है वो कब्जे में लेने होते हैं, वहां पे ये अपनी फौजें उतार देते हैं और उसके बाद सुकून से बैठ जाते हैं। लेकिन नाज़रीन, इनके अंदर का अगर इन ममालिक के दिफा के हवाले से आप देखें तो बिल्कुल इनका दिफा अपने मुल्क के अंदर इनका डिफेंस सिस्टम तक जो है वो डिप्लॉयड नहीं होता। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है उसने अमेरिका को हिला के रख दिया है। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन कि ईरान जो शाम के अंदर उसने जंग में हिस्सा बराह रास्त नहीं लिया, और उन्होंने कहा कि हाँ ये बात हकीकत है। उन्होंने कहा कि हम एक एक इंच जो ज़मीन का है वो वापस लेंगे, और किस तरह से लेंगे ये शामी नौजवान लेंगे वापस, और डेफिनेटली ईरान जो है वो उनको सपोर्ट करेगा। जो रेजिस्टेंस इस वक्त उभरेगी इसके खिलाफ, अमेरिका और इसराइल के खिलाफ। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान कुन, बल्कि यूँ कह लीजिए कि उसने अमेरिका की सारी जो मेहनत और ताकत थी टेक्नोलॉजी के मैदान में, वो सारी की सारी ज़मीन बोझ कर दी है। खबर ये आ रही है नाज़रीन कि अमेरिका की रियासत न्यू जर्सी और दीगर रियासतों के अंदर मुतअद्दिद ड्रोन जो हैं वो घुसे, और उन ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करने के लिए जो इनके पास वहाँ पे वेपन्स मौजूद थे या एयर डिफेंस की जो भी चीज़ें मौजूद थी, उनके ज़रिए उन्होंने गिराने की कोशिश की, लेकिन उसको गिराने में नाकाम हुए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो अमरीकी कांग्रेस है वहाँ पे हलचल मच चुकी है, वहाँ पे शदीद खौफ और हरास फैल चुका है कि अगर ये ड्रोन जो है वो कहीं से भी घुस के आ सकते हैं तो ये कुछ भी कर सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो ईरान की एरोस्पेस के कमांडर हैं, उन्होंने बताया था कि हम कुछ गैर मामूली चीज़ें जो है वो इसमें ड्रोन टेक्नोलॉजी के अंदर करने जा रहे हैं। और अब अमेरिका के कांग्रेसमैन ने अमेरिकी कांग्रेस के अंदर, जिनका नाम नाज़रीन जेफ वेंड्रियो है, और उसने अमेरिकी कांग्रेस के अंदर कहा है कि जी ईरान ने एक मदरशिप जो है उसको लॉन्च किया है। नाज़रीन, ये जो मदरशिप है वो फिजा के अंदर मौजूद एक बड़ा जहाज है, और उस जहाज के अंदर वो है भी ड्रोन टाइप का, और उसमें से ड्रोन्स निकलते हैं और निकल कर वो क्या करते हैं कि उनके डिफेंस सिस्टम को, उनके रडार सिस्टम्स को जैम करते हैं, उनके टोटल के टोटल जो दिफाई निज़ाम है उसको डिफीट करते हुए ये अहम तरीन रियासतों के अंदर घुस जाते हैं। और बताया जी कि जो ईस्टर्न कोस्ट है अमेरिका की, वहां पर ये मदरशिप ईरान का मौजूद है जहां से ये ड्रोन्स लॉन्च किए गए, और उसने जाकर नाज़रीन अमरीकी डाटर्स का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। अमेरिका को बता दिया है कि अब तुम्हारी इजारादारी टेक्नोलॉजी के ऊपर नहीं रही, अब तुम इस काबिल नहीं रहे हो कि दुनिया की सुपर पावर कहलाने के लायक हो। तो नाज़रीन, एक तो ये, और दूसरी जानिब अमेरिका के आपको बताया कि जो ईरानी प्रॉक्सीज हैं उन्होंने जिस तरह से मशरक़ वस्ता के अंदर अमेरिका को सरप्राइज किया है, जिस तरह से यमन को देख लें, हिजबुल्लाह को देख लें, हमास को देख लें, ये तमाम तर चीज़ें इस तरफ इशारा कर रही हैं कि ईरान आने वाले अरसे के अंदर मशरक़ वस्ता का जो है वो बिला शिरकत गैर आप यूँ कह लें कि एक बहुत ही पावरफुल मुल्क है, और वो किसी भी मुल्क की इजारादारी वहां पर कायम नहीं होने देगा। अमेरिका को उसके घर में घुसकर ये मैसेज दिया गया है जाके ये ड्रोन्स, इन्होंने कोई नुकसान वहां पे नहीं किया, लेकिन ये जो हमलावर ड्रोन्स नाज़रीन वहां पे दाखिल हो गए हैं
داخل ہونے کا مطلب آپ سمجھ لیجئے، ابھی کچھ دن پہلے ناظرین آپ کو بتا، میں نے تقریباً 1 مہینہ پہلے آپ کو بتایا تھا کہ پینٹاگون کے اوپر جو پینٹاگون کی سینسیٹیو بلڈنگ ہے وہاں پہ آتے ہیں ڈرونز اور ریکی کر کے چلے جاتے ہیں، اور یہ ڈرون کو مار بھی نہیں سکتے۔ اور ناظرین اب یہ عقدہ کھلا ہے کہ وہ ایران کے ڈرونز ہیں جو کہ مختلف ایسٹرن کو جو کوسٹل ایریا وہاں سے، یہ مدر آف امریکہ تو مدر آف بمبز بناتا ہے نا، امریکہ نے مدر آف آل بم بنایا موب، جس کو انہوں نے تورا برا کے پہاڑوں پہ پھینکا۔ اس کے بعد رشیا نے فادر آف آل بمز بنا لیا، لیکن ایران نے سرپرائز کیا ہے کہ انہوں نے مدر شپ لانچ کیا ہے، اور جس کے ذریعے انہوں نے ٹیکنالوجی کے میدان میں اپنا لوہا منوا لیا۔ ناظرین اس کے بعد امریکہ کا کیا قدم ہوگا، لیکن فی الحال یہ میسج صرف دیا گیا ہے کہ اب اس کے بعد جو ہے وہ، اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ مشرق وسطیٰ کے اندر تم موجود رہو گے اور شام سے ایران جو ہے وہ نکل چکا ہے تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، تو ایران اگر امریکہ کے اندر گھس سکتا ہے اتنی دور آگے، تو شام تو بالکل ساتھ ہے، ساتھ اس کے بارڈر ہے عراق کا، تو ہم کیا کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے، لیکن ابھی ہم کچھ بھی نہیں کرنے جا رہے۔ ناظرین بالکل اسی طرح سے جس طرح سے چائنا نے اپنی ایک پالیسی بنائی ہے کہ وہ اپنی اکنامکس کو مضبوط کر رہا ہے، اپنی اکانومی کو پہلے اس نے مضبوط کیا، اب اس نے ساتھ ساتھ جو اپنا ملٹری پاور ہے اس کو بھی بہت زیادہ انہینس کر لیا ہے، جس کا نتیجہ نکلا کہ امریکہ بھی ان کے ساتھ سینگ پھنساتے ہوئے 100 مرتبہ سوچے گا۔ اب بالکل ایران نے پہلے اپنے دفاع کو مضبوط کیا، اس کے بعد اس نے کہا کہ تمام کے تمام جتنے بھی ہمارے دشمن ہیں ان سے ہم نمٹ لیں گے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے 2 دن پہلے جو خطاب کیا تھا، اس میں انہوں نے ایک بات کہی تھی، انہوں نے کہا جو یہ سمجھتے ہیں کہ مزاحمت کے کمزور ہونے سے یا مزاحمتی تحریک کی ایک میدان میں شکست کے بعد ایران کمزور ہو جائے گا، تو یاد رکھے ایران کو اللہ رب العزت نے بڑا جو ہے وہ آگے لے کے جانا ہے، اور بہت زیادہ ایران ترقی کرتا ہوا آگے بڑھے گا۔ تو اب ناظرین یہ ایک بہت بڑا دھچکا امریکہ کو۔ دوسری جانب بڑی خبر آ رہی ہے، میں نے آپ کو کل کے ولاگ میں بتایا تھا کہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن ہے وہ جاتے جاتے ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت بڑا محاذ چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں، اور اب ناظرین جب آپ کو بتایا کہ روس نے امریکی اور یورپی ممالک کے میزائلوں کے حملے کے جواب میں تباہ کن میزائلوں کے اٹیک کیے، جو کہ ایک چھوٹا سا ٹریلر پیش کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اس کے بعد ہم کیا کیا کچھ کر سکتے ہیں، یہ بس ایک چھوٹا سا ٹریلر دیکھ لو۔ اس کے بعد ناظرین یوکرائن نے حملے نہیں کیے، لیکن اب جب کہ بالکل چند دن باقی ہیں اقتدار کی منتقلی کے امریکہ میں، تو ایک بار پھر امریکی میزائلوں کے ساتھ، لانگ رینج میزائلوں کے ساتھ ماسکو کے اوپر حملہ ہوا ہے، جس میں ناظرین بڑی تباہی بتائی جا رہی ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتاتے چلے کہ روس نے اسے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم سے ان کو میزائلز کو تباہ کرنے کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں۔ دوسری جانب روس جو ہے اس نے اپنی ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپنز کے استعمال کے حوالے سے جو یونٹ ہے اس کو فوری طور پہ احکامات دیے ہیں، وہ ریڈ الرٹ پہ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین کل جو ہے وہ اس نے بیان دیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اس نے کہا تھا کہ ہماری جو پریورٹی ہے، اس نے کہا میری دور حکومت کی جو سب سے پہلی پریورٹی ہے وہ رشیا یوکرائن وار کو ختم کروانا ہے، اور اس نے کہا کہ شام کے جو معاملات ہیں وہ شامی دیکھیں، اور جو آس پاس کی خطے کی طاقتیں ہیں وہ دیکھیں، یہ اندرونی معاملات ہیں، ہم یوکرائن کا معاملہ اور رشیا کا معاملہ حل کروائیں گے۔ اب ناظرین ہنگامی رابطہ ہوا ہے، اور پیوٹن سے کہا گیا ہے کہ وہ ابھی ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال نہ کرے، 20 جنوری تک انتظار کرے، اور اس کے بعد ہم اس معاملے کو سالو کر لیں گے۔ ادروائز ناظرین اگر روس کی جانب سے اگر کوئی 1-2 اور کسی اسٹریٹجک پوائنٹ کو ہٹ کر دیا جاتا ہے ان میزائلوں کے ساتھ، امریکن میزائلوں کے ساتھ، تو پھر آپ تیسری عالمی جنگ بلکہ ایٹمی جنگ کا طبل بجا ہوا سمجھ لیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔